बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक टॉक में खुश आमदेद। हेपेटाइटिस सी कैसे फैलता है और इससे कैसे बचा जा सकता है, आज का सवाल। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर इसरारुल हक तूर, प्रोफेसर मेडिसिन, किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी मेयो हॉस्पिटल। 6 से 7% लोग हेपेटाइटिस सी का हमारे मुल्क में शिकार हैं। तकरीबन 15 लाख से ज़्यादा लोग इस वायरस का कैसे शिकार हो गए, इसके बारे में आगाही का ना होना इसकी बड़ी वजह है। नंबर 1, आगाही से मुराद ये है कि हम अपनी आवाम को, अपने लोगों को इसके फैलने के असबाब को नहीं समझा सके, जिसकी वजह से ये बीमारी इस तेज़ी से फैली कि 6 से 7% हमारी पॉपुलेशन को मुतासर कर गई। तो आए आज इस मौजू को समझने की कोशिश करते हैं ताकि लोग इससे बच सकें। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि जरासीम खून के ज़रिए जिस्म में दाखिल होता है, इसके खाने पीने की किसी भी चीज़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है, यानी मुँह के रास्ते जरासीम दाखिल नहीं होता। दूसरी चीज़ ये है कि खून के दाखिल होने के जिसमें मुख्तलिफ़ ज़राए हैं। जिस तरह इंतकाल खून के दौरान अगर तस्दीक शुदा खून नहीं होगा, उसको हेपेटाइटिस सी को प्रॉपर चेक नहीं किया गया होगा, तो वो एक से दूसरे बंदे को लग सकता है। मुल्क के कुछ हिस्सों में गैर तस्दीक शुदा ब्लड ट्रांसफ्यूजन 100% ख़त्म नहीं हो चुका। गैर तस्दीक शुदा ब्लड के अलावा हमारे मुल्क में इंजेक्शंस का कल्चर बहुत ज़्यादा है और इन इंजेक्शंस को लगवाते हुए बाज़ औक़ात सिरिंजेस प्रॉपरली स्टरलाइज नहीं की जाती या ऐसी सिरिंजेस का इस्तेमाल नहीं किया जाता जो प्रॉपरली स्टरलाइज हों। उसके नतीजे के तौर पे एक से दूसरे को जरासीम लग सकता है। और हमारे यहाँ देखा गया है कि तकरीबन 8 इंजेक्शन हर बंदा 1 साल में लगवा रहा है, जो कि दुनिया के किसी भी मुल्क के निस्बत बहुत ज़्यादा तादाद है। तो इस हिसाब से जब इतनी बड़ी तादाद में जब इंजेक्शन लोग लगवा रहे हैं और इंजेक्शन का कल्चर हमारे ट्रीटमेंट में बहुत ज़्यादा है, तो नतीजे के तौर पे अनस्टरलाइज्ड सिरिंजेस जो हैं वो उनका इस्तेमाल इसकी दूसरी बड़ी वजह है। माइन्यूट क्वान्टिटी ऑफ ब्लड या थोड़ी मकदार ब्लड की मुख्तलिफ़ ज़राए से बाद सूरतों में जिस्म के अंदर दाखिल हो रही होती है, जैसे बार्बर के औज़ार हैं, जिस तरह उसके ब्लेड्स हैं, उसकी शेविंग किट है या उसकी सिजर्स है, कैंची है। इसी तरह ब्यूटी पार्लर में इस्तेमाल होने वाले ख़वातीन के जो मुख्तलिफ़ इंस्ट्रूमेंट्स हैं, बाज़ औक़ात उसकी टिप पे भी कोई इस तरह की माइन्यूट क्वांटिटी ऑफ ब्लड लगा होता है जो एक से दूसरे को वायरस ट्रांसफ़र होने का ख़तरा अपने अंदर मौजूद रखता है। दूसरे अहम इंस्ट्रूमेंट्स, जिस तरह हमने देखा कि बाद सूरतों में डेंटिस्ट के इंस्ट्रूमेंट्स, जो डेंटिस्ट्री के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, बाज़ औक़ात प्रॉपरली स्टरलाइज नहीं होते। एंडोस्कोप्स हमारी, जिसके ज़रिए मैदे और जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों का मुआयना किया जाता है कैमरे के ज़रिए से, वो प्रॉपरली स्टरलाइज नहीं होते या ऑपरेशन के आलात स्टरलाइज नहीं होते। तो एक मरीज़ से दूसरे मरीज़ को जब लगते हैं तो लामहला उसमें ब्लड शामिल होता है और उसके नतीजे के तौर पे वो इंस्ट्रूमेंट्स वो सोर्स ऑफ इन्फेक्शन है जिसके ज़रिए से जरासीम एक से दूसरे को लग रहा होता है। इसी तरह हमने देखा कि बाद सूरतों में जिस्म खुदवाने का, टैटूइंग का अमल है या आक्यूपंक्चर के कप्स हैं, वो भी डिस्पोजेबल ना होने की वजह से एक से दूसरे को वायरस को ट्रांसफ़र करने का बायस बनते हैं। माँ से बच्चे को लगने का चांस दूसरा बड़ा सोर्स है, लेकिन माँ से बच्चे को लगते हुए बहुत कम चांसेस होते हैं। लेकिन माँ से हेपेटाइटिस सी से मुतासर माँ से बच्चे को वायरस ट्रांसफ़र हो सकता है डिलीवरी के अमल के दौरान। इसको चेक करने का तरीका ये है कि माँ से बच्चे को ट्रांसफ़र हुआ है कि नहीं, इसको चेक करने के लिए 2 माह बाद PCR किया जाए या PCR का टेस्ट किया जाए या 18 माह की उम्र में anti-HCV का एंटीबॉडीज़ का टेस्ट किया जाए। तो माँ से, ऐसी माँओं से जिनके अंदर जरासीम मौजूद हो, बच्चों को लग सकता है। तीसरी बड़ी जो वजह है वो सेक्सुअल रिलेशंस हैं, जिनसी ताल्लुकात हैं। जिनसी अमल के दौरान भी ना होने के बराबर चांस होता है। अगर कोई बंदा अपनी फैमिली तक महदूद है तो उसका चांस बहुत कम होता है, लेकिन अगर कोई बंदा मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स हैं तो उसमें ये चांस भी बढ़ जाता है। हेपेटाइटिस सी से कैसे बचा जाए, इस सवाल के जवाब में सबसे अहम ज़रूरी चीज़ ये है कि हमें इसके फैलाव के असबाब का पता हो और उन सारे असबाब को हम समझ कर, जान कर उससे बच सकें। जिस तरह अगर किसी को
ضرورت ہے بلڈ کی تو کوشش کریں، انشور کریں کہ بلڈ ہمیشہ پراپرلی اسکرین بلڈ لگے. انجیکشنز کو پریفر نہ کیا جائے، اور اگر کوئی ضروری ہو انجیکشن لگوانا تو اسٹرلائز سرنج استعمال کی جائے، یعنی شوقیہ انجیکشنز کے کلچر کو ڈسکریج کیا جائے. دوسرے لفظوں میں بہت سارے لوگ صرف طاقت کے نام پہ وائٹامنس کے انجیکشن لگوانے پہ اصرار کر رہے ہوتے ہیں. تو اس انجیکشن کے کلچر کو تھوڑا سا ڈسکریج کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمیں پر ایئر انجیکشنز کو کم کر سکیں، جو کہ ہمارے ملک میں ہماری عوام کا ایک سال میں 8 انجیکشن لگوانے کا جو نمبر ہے وہ دنیا میں سب سے زیادہ ہے. تو اس نمبر کو کم کرنے کے لیے ہمیں پروموٹ یہ کرنا ہے کہ جس چیز کی دوائی گولیوں کی صورت میں میسر ہے، کوشش کریں کہ اگر ایمرجنسی نہیں ہے تو ڈاکٹر صاحب سے ڈسکس کر کے اس کی انجیکشنز کی بجائے گولیوں کو استعمال کیا جائے. شوقیہ انجیکشن یا ڈرپ طاقت کے نام پہ یا کسی بھی غیر ضروری وجہ سے ڈسکریج کی جائے. اس کے علاوہ اگر کہیں انسٹرومنٹیشن ہونی ہے، دانتوں کا کوئی کام ہونا ہے، کوئی سرجری ہونی ہے، کوئی ٹیٹوئنگ کروانی ہے، کوئی آکوپنکچر کرانا ہے، یا کوئی بھی انسٹرومنٹ جہاں پہ لگنا ہے، بیوٹی پارلر کا ہو، باربر کا اس طرح ہو، تو اس کو انشور کیا جائے کہ وہ یا تو ڈسپوزیبل انسٹرومنٹس استعمال کریں یا وہ ایسی جگہ سے کروایا جائے جہاں پراپر اسٹرلائزیشن کا بندوبست ہے اور ان کو آگاہی ہے، اس بندے کو یا اس سینٹر کو اس کے بارے میں آگاہی ہے کہ یہ انسٹرومنٹس کی صفائی کو کیسے کرنا ہے. اگر ہم اس چیز کو انشور کرتے ہوئے، اور یہ ہمارا حق ہے کہ ہم اس چیز کو پوچھیں، جانیں اور اس سینٹر کا انتخاب کریں جہاں پہ یہ اسٹرلائزیشن فیسلٹیز ہیں. اگر کسی کو ڈائلسس کی ضرورت ہے تو انشور کریں کہ ڈائلسس کے عملے یا ہیپاٹائٹس سی کے پھیلاؤ کے سلسلے میں مکمل آگاہی اور وہاں پہ اس کی پریکاشنز کا بندوبست کیا گیا ہے. انجیکشنز کم سے کم لگوائیں. ماں سے بچے کو ٹرانسفر ہوتے وقت بچے کو فوراً چیک کروائیں. 2 ماہ کی عمر میں PCR کروائیں، 18 ماہ کی عمر میں anti-HCV کا ٹیسٹ کروائیں، اور اگر اس میں جراثیم کی موجودگی ہے تو اس کا ٹریٹمنٹ کیا جائے تاکہ وہ اگلا سورس آف انفیکشن مزید نہ بن سکے. یاد رہے کہ ماں سے بچے کو دودھ پلانے کے عمل کے دوران وائرس نہیں لگتا، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے. کھانے پینے کے کوئی معاملات اس کے بچاؤ یا اس کے پھیلاؤ میں منسلک نہیں ہیں، اس لیے کھانے پینے کی کسی احتیاط کے ساتھ اس کا بچاؤ کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور اس کے علاوہ جنسی فعل فیملی تک محدود رہے. پرسنل آئٹمز جو ہیں، کنگھی، دانتوں کا برش، ٹاول، ریزر، نیل کٹر اور جولری کسی بندے کے ساتھ شیئر نہ کی جائے، یا کسی بندے کی ان اٹینڈڈ بندے کی پبلک پلیس پہ یہ چیزیں شیئر نہ کی جائیں تاکہ جراثیم کا پھیلاؤ ایک سے دوسرے کو نہ ہو سکے، کیونکہ ان چیزوں میں بھی بعض اوقات مائنیوٹ کوانٹٹی آف بلڈ ٹرانسفر ہو رہا ہوتا ہے ایک بندے سے دوسرے کو، اور وہ پھیلاؤ کا سبب بنتا ہے. تو ان چیزوں کو علیحدہ کرنے سے اس کا سد باب ممکن ہے. اس کے علاوہ ایک ضروری چیز احتیاط یہ ہے کہ کسی بھی بہتے ہوئے خون کو، کسی زخم کو، کسی کٹ کو ان اٹینڈڈ یعنی نیکڈ ہینڈز کے ساتھ ٹچ نہ کریں. ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہمارا کسی قریبی کا جو بہتا ہوا 2-3 قطرے خون کے ہیں اس کے اندر جراثیم موجود ہے کہ نہیں ہے، تو اس کو کبھی بھی نیکڈ ہینڈز کے ساتھ اس کو اٹینڈ نہ کریں. اس کا بہتر طریقہ یہی ہے کہ اس کو گلوز پہن کے کریں، یا اور اگر کوئی چیز اویلیبل نہیں ہے تو درمیان میں کوئی بینڈیج وغیرہ رکھ کے اس کو اٹینڈ کیا جائے. براہ راست کھلے زخموں کو، کٹس کو، جہاں سے خون بہہ رہا ہو، چھونے سے اجتناب کریں، اور کوشش کریں کہ گلوز پہن کے بلڈ اور زخموں کو یا کسی بھی جگہ سے جہاں سے خون رس رہا ہو اس کو نیکڈ ہینڈز کے ساتھ ایڈریس نہ کریں. ہیپاٹائٹس سی کے حفاظتی ٹیکے نہیں ہیں، تو حفاظتی ویکسین کے انجیکشن دنیا کے کسی کونے میں باشمول پاکستان کے میسر نہیں ہے. تو اس سے واحد بچاؤ یہی ہے کہ ہیپاٹائٹس سی کے وائرس کو جسم میں داخل ہونے سے ہم روکیں، اور روکنے کے لیے، بچاؤ کے لیے جو ہم نے ابھی جن فیکٹرز کا ذکر کیا ہے اس پہ عمل درآمد کر کے ہی ہم اس وائرس سے بچ سکتے ہیں. اس چینل کو اپنے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں. ڈاک ٹاک ہیلتھ اویئرنیس چینل.